बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मलकरी सरंगे तोस्ता परुन मुरा दागा मनाजिर शैलियो सैलाब मुतासरीन चिकिम दी आगे दे परा मुख्तलिफ जुने के चंदा चिकिमा दो आगा लगिया दो खलक पल डोनेशन अरी मलगरी सोशल वर्कर आगा जमा कई नो आगा बिया चिकिम के नुकसान शवी दी आगे तब अखपल इमदाद रसाई पदी बाबत के परुन पलतमर के परेड ग्राउंड के दिलतमर सोशल एक्टिविस्ट उलमा हजरात चिकिम दी आगे दल तक कैंप चिकिम आगा लगावला नो टोले ना पहला मुर परुन वाला कर गुजारी चिकिमा दो आगा मोहम्मद भाई शर्मा मलियास के परुन सुमरा डोनेशन वसवाल हाल के सरद अमल सा समानत लाल सूरत हाल वहाँ किम किम जोना दो चिकिमा दो डोनेशन जमा लाल एना बाद मख के लाय अमल चिकिम दा आगा सशायदा नन हा मलगरिया कैंप चिकिम दा आगा लगे दला दा ते मशवरा से बदा कैंप पी पदे के तो से अद्वयात अरवाइश होय और के तो से दसे टैबलेट्स या मतलब दचे सिरप प्रोतेवी दे वड़ी के ओड़ के देता बे वाला टुकी वाला जैसे चिकिम स्पेयर भी हो सील बांध भी और एक्सपायरी डेट फकस होय आगा तो सर पुकुर के स्पेयर प्रोतेवी या दसे दिमुल मलगरी चिकिम दी मेडिकल रेप वाला आगे सर पुकुरे के दसे अगर प्रोतेवी नो आगा हाँ दल तक अरवाइश एना अलावा तो से खुराक चिकिम दा आगा हाँ अरवाइश होय दल तक कोशिश को जो वज करो करो एना अलावा तो से बचोई वाला कपड़े जनाना वाला सड़ोई वाला कपड़े चिकिम दी आगा हाँ अरवाइश होय गंडलिया कपड़े एना अलावा तो से टेंट अरवाइश होय प्लास्टिक अरवाइश होय बिस्तरा रोड़ाइश हो कंबाला रोड़ाइश हो नोटोलिना अवाला मोहम्मद भाई वेसरा मौलाना सफदर साहब वेसरा परुन दल तक समरा सोशल एक्टिविस्ट उलमा दिकली मशरोन नाज़िमोन चेयरमैनोन मेंबरोन समरा दल तक रगली दी कैंप के शिरकत कड़ा दा यागी मुझा तह दिल ना डेरा शुक्रिया अदा कहूँ अल्लाह ताला ना दुआ गोयो चे दोए दगा मंडे दगा स्टडीज तो मने दा पखपल दरगाह के कबूल मंजूर फरमी यकीनन परुन दो डेर ज्योत स्टडीज वाल जगह सभी मुला जने सर दोर वतलियो मक्सितान कोर तो लूर दी और सही एक्टिविटी वा मोहम्मद भाई सर पस्तना को अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद भाई ना दे हाल के सर दे अमल वा कला चे दागा शाय मुजदल तक वाला गवाल तो से दे बिना ना समरा स्ट्रगल वकड़ाल समरा डोनेशन वशवाल किम किम जोई तो से पर डोनेशन पसे लोड़ा लोय अगल इसकी मलगरी पर खिदमत के तो से अर्ज अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन समीन ज़्यादा शुक्रगुजार हैं खाल के जी मिस्रा डोनेशन जज्बा वा खासकर जज्बा वड़ी की शज़े और इन अलावा सड़क लले वाला कसोना देर भरपूर शिरकत होगा मेरा पन सभी ने उनसे वगैरह से देख के शामिल हूँ दिसोबो पंजाब सरा दा यो गैर सियासी कैंप ना सैलाब जदगान दे मदद पूरा उन सभी ने उनसे वगैरह से तकरीबन 2,40,000 रुपये खाल के नाक दे रोकड़ा ले जिस सिलसिले के मेरा वज़ीर इलाके तहाँ लोड़ा लूँ आगे हम अदात वक़्त 15-16,000 रुपये में तकरीबन आगे ना जमा कर ले और नूर अदाई कली इलाके वतन के मोदा फल स्कीम सोशल वर्कर से दी तलेबून दी या स्काउट्स वाला रोला से स्काउट तरफ ना कसों दस्ता होनी ना आगे लोड़ा ला बज़ोर के चंदार वक़्त कली के चंदार वक़्त ला मतलब डेर बेहतरीन रिस्पांस है खाल के तरफ ना रोक ला नो ज़ा शुक्रगुजार यो नन वो बिया हाँ दगा खेम पी दवीर मैदान के भी इंशाल्लाह परेड ग्राउंड ला तमर के रोड बोन दे दा नो मिला आइंदा ला यहाँ अमल दा कदा उस देता मुझे टीम जोड़ा वो मशवरा भी तक सब चाहे वेरू चाहता है वेरू कीमत तरीका मन है वेरू तो इंशाल्लाह कल मेरा फैसला वो खुद मदद तो तरह टोल मालूमात शेयर करूँ दा मेरा तो वैसा नहीं इंशाल्लाह तुमरा मिस्ता अतियात कर सदकात मत पड़े दा अब मुनाफी तो मेरा भी इंशाल्लाह मुनासिब तरीके से ज़रूरतमंद भी तब इंशाल्लाह जी तो से दे मोहम्मद भाई खबरें और दले परुन वाला कारगुजारी की तो से मख के आगे बयान कला 2,40,000 रुपये परुन मशमरा से डोनेशन शो उस डोनेशन चिकिम दा आगा रौंदा रोड बोंदे रिक्शी सी मोटरसाइकिल सी आगा बुराई के कपड़े और गुजरी और नाल दे पैसे चिकिम मेरी आगा दल के फल सत्ता चिकिम दी आगा जमा गई दे फरोक हुकूमत की चिकिम दी खला का आगा सामान री दुड़े बुराई री चीनी री गेड़ी री मुख्तलिफ किस्म दा दलूना री नो मलगर ये सुमरा कसान चे दे डोनेशन न पोती दी अरे पो खिदमत के मुदा गुजारिश था चे आगा जर तर जरा फल डोनेशन चिकिम दा लासवी शलवी क़यामत पर मन दा 1 रुपये चिकिम दो कना दा वट गुना भी नोय मदेना बदा दराना भी इंशाल्लाह बदा इखलास पे के जरूरी दा देता मा का सोचे दा लास की दा शल दी ये चे कतरे कतरे से दरिया बनता है नो दा लास पिंजा शल ये देना पे इंशाल्लाह यो घाट रकम जुड़ी दी नो आगा मशवरे सर इंशाल्लाह या दो खर्च कई और दागा दो मलगरिए चिकिम कसान दा वीडियो किसी आगे दा फर्ज जुड़ी जी दा वीडियो चिकिम दा तो मख के शेयर करो जी दा पैगाम मख के लूड़ शी
نو ځکه چې دا خو دلته کې هو هغې کسانې ته صرف پته لګي چې څوک دلته کې ګرځي. نو په د ویډیو کې موږ پوسه 2 نمبر یې اچولې دي د ایزي پیسه موبایل اکاؤنټ دوی سره مو بینک اکاؤنټ اچوله ده. محمد بھائی پرون سا ایزي پیسه باندې یا داسې بینک اکاؤنټ باندې چا سره داسې چنده راستولې وه؟ پرون څه کام تقریبا 10,000 روپۍ ایزي پیسه او د بینک اکاؤنٹ باندې راوړل هغه مې سره محفوظ دي جی اس طرح کې بس مکمل شي دا وانډ اپ پروګرام نو موږ وډرا کو هغه باندې سامان وکړو. جی ملګری ایزی پیسہ موبایل اکاؤنٹ نمبر بینک اکاؤنٹ نمبر دا موږ پکې ورکړه ده. نو تاسو خپل ډونیشن چې کوم د پاغې باندې راستوای شئ او وسره کچا سره داسې سامان وي چې هغه دلته کې دوی پهونچ نشي کوای د دوی ته سورلۍ څه پرابلم وي نو دلته کې موږ سره زرنج هوی لوډ وي نو دوی په دې نمبر باندې کال کوای شي. زرنج به ورشي د دوی کور نه هغه امداد برچګوي. مولانا صفدر صاحب موږ سره موجود ده. مولانا صاحب مخکې لایحه عمل څه ده؟ دغه کوم سامان جمع شول دغه کوم نغدې پیسې جمع شولې نو دا به څه پکېږي؟ دا به کوم ځای ته وړای شي او د دې تقسیم څه طریقه کار ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یوسف بھائی ملګری پرون چې کومه قرباني کړې کوم ډونیشن شوه یا کوم ملګری موږ سره هغه تعاون کړی ده هغه هر مکتب فکر خلق سیاسي غیر سیاسي تنظیمونه مدارس مساجد علما خطبه د ټولې هغه بڑ چړ کړی حساب خاصې کیمپ کې اوس هم لګیا دي هغه جماعتونه کې اعلان نه کوي. امیر پلانینګ دا ده چې نن کوشش دا کوونه ده چې کوم ځایونه امیر نه پوتې دي که هغه بنډیجات دي مضافات دي منډه و دو سرډاک دو هغې ته مو هم اطلاع کړي دي انشاءالله هغې به هم ډونیشن کړی اوس پرې رسوي او جماعتونه کې هم یا سامانونه پروته دي هغه به اوس امیر سره رابطه کوي. مو نمبر باندې رابطه کوی شي دلته نور ملګري دي هغې نمبر باندې هغې ته موږ ګاډه هم وروستی شو او کوشش د دا وکړي چې خپله ورسوي. او بل دا چې موږ نن 9 بجې هغه میټینګ کل کړی ده. پرون مو کال وو محمد بھائی د روح الله صاحب د اور چشمه کې ټورنمنت وې ته لوړل 9 بجې مو کل کړه د کیم مش سره ډونیشن شو سامان جمع شو د دې پوره پلانینګ کوو چې دا مش په کیم مت کې دا متاثرین ته ورسو کیم زوی ته ورسو کیم مت کې ورسو فاروق شکل کې ورسو رشن شکر کې او د کیمې کپړې مش سره جامه دي هغه لپاره مو 9 بجې میټینګ کل کړه چې څومره ملګری دي ته مطلع کړي او دا ویډیو پیغام په ذریعہ د هغه غزون رسي چې ټول اکټه مشوره وکړو شپې ته مش د سامان چې دا پیک هکو او ان شاء الله کوشش بدا کوو چې سبو میژه د شای چې دا د خپل متاثرین ته ورسو او چې کیمزو کې ډېر زیات ضرورت میر لګیاو رابطه کوو ټانکا ډي خانه لکه رسه هغه میر رابطه کړی دي چې ملګری دي کیمزو کې ډېر ضرورت ته ان شاء الله هغه ته به د شای چې دا مستحقین کسانه درسي جزاک. جی ملګری مولانا صفدر صاحب د آینده لایحه عمل چې کوم د هغه دوسرا محمد پلان چې مخکې دوی څه اراده لري د سمنه برې کې نن بیا انتهایی د ستړي ریز دو دا دوی ریزې الله تعالی د دوی ته اجر عظیم وي کې انتهایی د ستړي ریزې دي خو د دې بدله زر تر زره انشاءالله هغه به الله تعالی موږ ته ورکوي. خو ستړي ریز دو نن بیا هم موږ دا ګزارش کوو چې څومره سوشل ورکر دي پرون چې څومره خلک راغلي وو په چار د چې په هغې نه نن جوت روشي ځکه چې نن چار درنه دو د سامان پیکینګ کوونه ده هغې نه بعد دې ته یوه لایحه عمل جوړونه ده هغې نه بعد که دې باندې دا فیصله وشي چې یاره د شاید موږ رشن په شکل کې ورته رسوو نو بیا به رشن وخوستی شي هغه به پیکیجز جوړېږي نو دا یوه درنه چار دو د دې لپاره افرادي ضرورت ته نو ملګري په خدمت کې مو دا ګزارش ته یونین کونسل لتمبر یا وسره څومره ملحقه علاقه جات دي هغې نه هم سوشل ورکر په دې کیمپ کې د موږ سره حساب اخیستی شي. نن اتوار ښه ده چوټۍ ښه دي د سکولونه کلیجونه دفترونه نو څومره ملګري فریق دي کورونه کې نسته دي د ثواب په نیت سره هغه دلته کې روښه په دې کیمپ کې شرکت وکړئ انشاءالله الله تعالی مو په دنیا هم شفتا کړي آخرت مو هم شفتا کړي نو دې کې دې سره تاسو خپلې دعاګانې کې یاد لرئ اجازت غواړو. الله حافظ.